नेकी और बदी के रूप, हजरत इंसान के बदलते बहरूप, जुर्म की लातादाद कहानियां, लेकिन प्रोग्राम सिर्फ एक, जियो FIR, हर जुर्म की फास्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। कराची के बेनजीर शहीद पार्क में रेंजर्स के हाथों जान खोने वाले सरफराज शाह को तो आप नहीं भूले होंगे। एक ऐसा नाम जिसे सुनकर एक बेबस शहरी की बेकस मौत याद आ जाती है। लेकिन शायद वो भूल गए हैं जो असले और ताकत के ज़ोम में सारे कायदे और कानून भूलते जा रहे हैं। जब ही तो सरफराज शाह की कहानी बार बार दोहराई जा रही है, कभी लांडी के फैसल अली के रूप में तो कभी डॉक्टर ज़ेब की सूरत, जो असले की ताकत के घुमंड में फिरौन बने एक पुलिस एहलकार की गोली का निशाना बनी है और अब अस्पताल में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। रीढ़ की हड्डी को नुकसान पहुंचा है, जिससे डॉक्टरों का ये अनुमान है कि शायद वो उठ बैठ नहीं सके, चल भी नहीं सके। जो एक नौजवान बच्ची के लिए पूरी उम्र है, अभी तो कैसे गुजारेगी। अब चाहे जिन्होंने लगाई उनको फांसी की सजा भी हो जाए, लेकिन मेरी गुड़िया का तो कोई बदावा नहीं कर सकता। कराची के निजी अस्पताल के ICU में बेहोश पड़ी ये है डॉक्टर ज़ेब। अभी 3 महीने पहले ही इनके वालिद तुफैल अहमद ने अपनी इस लाडली और काबिल फख्र बेटी की शादी डॉक्टर आतिफ सिद्दीकी के साथ की थी। तुफैल अहमद को यकीन था कि उन्होंने जिस नाजुक पौधे को परवान चढ़ाकर शजर बनाया, उसका घना साया और फल सबके काम आएंगे, मगर वो ये भूल गए थे कि हमारे कानून नाफिज करने वाले दारों के मुसल्लह एहलकार कानून और अवाम के रखवाले नहीं बल्कि मुतलकुल अन्नान बादशाह हैं। जो दूसरों के साथ कुछ भी करने में आजाद हैं, मगर कोई इनसे सवाल कर बैठे तो ये गोया बगावत है, और बादशाह से बगावत की सजा सब जानते हैं। शादी को ज्यादा दिन ना हुए हों तो इधर उधर जाना लगा ही रहता है। ताहम डॉक्टर ज़ेब के जेठ आतिफ सिद्दीकी ने, जो अपनी भाभी से मिलने इंग्लैंड से कराची आया हुआ है, इन मसरूफियात को 4 चांद लगा रखे थे। उस रोज भी वो अपनी भाभी और वालदा को शॉपिंग कराने के बाद वापस घर आ रहा था। उनकी गाड़ी गार्डन के इलाके में पहुंची तो पुलिस हेडक्वार्टर से बरामद होने वाली पुलिस मोबाइल अचानक सामने आ गई। आतिफ सिद्दीकी ने फौरन ब्रेक लगाया। उसका ख्याल था कि बरतानवी पुलिस की तरह मुकामी पुलिस भी अपनी गलती पर सॉरी करेगी। ताहम अगले ही लम्हे उसकी ये गलतफहमी दूर हो गई। मैंने ब्रेक मारी, इन्होंने मुझे गालियां दी। उधर गाड़ी से कोई नहीं उतरा, ना ही मैं गाड़ी से निकला था उस वक्त। गालियां दी, मुझे गाली दी तो मैंने भी वापस जवाब में एक लफ्ज़ कहा और ये लोग अपने रास्ते चले गए, मैं अपने रास्ते चला गया। गलती के बावजूद पुलिस एहलकारों का गालियां बकना लम्हे पलट आसिफ को हजम नहीं हुआ और उसने जवाबन बुरा भला कह दिया। जवाब देने के बाद वो दोबारा अपने घर की जानिब बढ़ गया, लेकिन वो भूल गया था कि ये बरतानिया नहीं पाकिस्तान है, जहाँ पुलिस वालों की गलती को भी अपनी खता मानकर माफी मांग लेना चाहिए। मगर गलती हो चुकी थी जो बहुत महंगी पड़ी। आसिफ की कार अभी थोड़ा सा आगे गई होगी कि सादा लिबास एहलकारों की वही गाड़ी जन्नाटे के साथ आई और रास्ता रोककर खड़ी हो गई। पुलिस मोबाइल ने मुझे आगे से ब्लॉक किया, ठीक है। एक पुलिस एहलकार जो था वो गाड़ी के बोनेट पे गन से बट मारने लगा। मेरी विंडो खुली हुई थी ड्राइविंग सीट की, तो उस सीट पे जो है वो आया बंदा और उसने मुझे SMG से मारना शुरू किया, बट से। मैं पूछ रहा था, चिल्ला रहा था, चीख रहा था कि मुझे क्यों मार रहे हो, मैंने क्या किया है, क्या है, कौन है आप, ठीक है। वो जवाब नहीं दे रहा था, वो सिर्फ मुझे मारे जा रहा। 15-20 सेकंड हुए होंगे, 30 सेकंड, इतने में मैंने एक गन शॉट सुना, ठीक है। अब मुझे नहीं पता था कि वो गन शॉट मेरी गाड़ी पे चलाया गया, क्योंकि मैं तो भाई साहब की मार खा रहा था। तो इतनी देर में मेरी भाभी ये पीछे से चीखी और कहने लगी कि भाईजान मुझे गोली लगी है। पुलिस एहलकारों के वहशाना तशद्दुद को आसिफ की वालदा ने भी देखा। वो गाड़ी से उतरकर एक पुलिस वाले से पूछती रही कि उनके बेटे का कसूर क्या है, उसे क्यों जानवरों की तरह पीटा जा रहा है। ताहम माँ की ये फरियादें इख्तियारात के गैर कानूनी बोझ के नीचे दबकर दम तोड़ गयी। उन्होंने इल्जाम लगाया है कि पुलिस एहलकार इनके बेटे को जान से मारना चाहते थे। वो उसने ऐसे मारी थी निशाने से और कि ड्राइवर को लगे,
اس کو اندازہ نہیں تھا کہ بچی ہے پیچھے، کیونکہ وہاں تھوڑا اندھیرا تھا، اور بچی ہماری بیچاری زرد میں آ گئی. 3 مہینے شادی کو ہوئے، ہماری جوان بچی. ڈاکٹر تو مریضوں کو بچاتے ہیں، یہ پولیس والے ڈاکٹروں کو مار رہے ہیں. اسپتال سے فارغ ہونے کے بعد آصف ایس ایس پی آفتاب کے ہمراہ سی آئی ڈی کے دفتر پہنچا تو وہاں موجود ایس ایس پی سی آئی ڈی چودھری اسلم کو اس بات پر یقین ہی نہ آیا. ان کا ماتحت عملہ اتنا بے لگام اور شفاف بھی ہو سکتا ہے. تاہم خفیہ کیمروں نے ان کی یہ غلط فہمی دور کر دی. ایک پولیس پارٹی کہیں ریڈ پہ جا رہی تھی، یہ 2 گاڑیاں ٹکرتے بچی تیز رفتاری میں. اس میں سے ایک آدمی سے گولی چلی، اس سے خاتون زخمی ہوئی، کوئی کوما میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، اللہ پاک ان کو صحت دے ہوگی. لیکن ہم نے 1 سیکنڈ لگائے بغیر خود ان کو گرفتار کیا اور لوکل پولیس کے ہینڈ اوور کیا اور ان کو کہا کہ آپ ایف آئی آر کریں. گرفتار ہی ہماری طرف سے. اگر ہمارے آدمی بھی غلط کریں گے بالکل وہ بھی بند ہوں گے، جو بھی غلط کرے گا وہ بند ہوگا. ڈاکٹر زیب کے شوہر عاطف صدیقی کی تو جیسے دنیا ہی اجڑ چکی ہے. وہ اس واقعے میں ملوث 3 اہلکاروں کی گرفتاری سے مطمئن ہے اور نہ فائرنگ کرنے والے اہلکار کے فرار ہونے پر مشتعل. ان کا کہنا ہے کہ یہ قتل سے بھی بڑا جرم ہے، کیونکہ جسے قتل کیا جائے وہ ہر دکھ سے آزاد ہو جاتا ہے، جبکہ ریڑھ کی ہڈی میں گولی مارنے کے بعد ان کی بیوی کو ہمیشہ کے لیے معذور کر دیا گیا ہے. اور ایک چلتا پھرتا ہنستا کھیلتا انسان اس طرح دونوں ٹانگوں سے معذور ہو جائے تو پھر روز جیتا روز مرتا ہے. ملزمان کو تو پہلے ڈسمس کیا جائے سروس سے اپنی، کیونکہ ایسے لوگ لائق نہیں ہیں پولیس میں رہنے کے لیے جو ہمارے تحفظ کے لیے اور ہمارے ساتھ ہی عوام کے ساتھ ایسا کریں. ظاہر سی بات انہوں نے تو مرڈر کیا ہے. بالکل اپائج ہونا جو ہے وہ موت سے بھی بدتر ہے. ٹھیک ہے نا، ایک آدمی کو سیدھی گولی مار دی جاتی ہے تو اسی وقت ختم ہو جاتا ہے، لیکن ایک آدمی کو ساری زندگی کے لیے آپ اذیت دے رہے ہو تو وہ زیادہ دردناک ہے. آئی جی، ڈی آئی جی اور تفتیشی افسر سمیت پولیس کے متعلقہ حکام نے میڈیا کو اس کیس کے بارے میں کسی بھی طرح کی معلومات دینے سے انکار کر دیا ہے. دوسری جانب ڈاکٹر زیب کے والد طفیل احمد کا کہنا ہے کہ اب اگر ملزمان کو پھانسی پر بھی چڑھا دیا جائے تو ان کے نقصان کا ازالہ نہیں ہو سکتا. جیو ایف آئی آر کے لیے کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد اسماعیل، کراچی. سوال اگر پولیس کی کارکردگی کا ہو تو مہینوں انتظار کرنا پڑتا ہے، لیکن بات اگر پولیس کی زیادتیوں کی ہو تو ایک چھوڑو 1000 ملتے ہیں. نوشیر و فیروز کے 16 سالہ نوجوان کو بھی پولیس نہیں اٹھایا تھا. 2 سال ہو گئے ہیں ماں کو بھٹکتے ہوئے، لیکن بیٹے کی کوئی خبر نہیں. سپریم کورٹ کو تو اس پر رحم آ گیا، لیکن ان ذمہ داروں کو نہیں جنہوں نے ملزمان گرفتار بھی کیے، تحقیقاتی ٹیمیں بھی بنائیں، لیکن ایک بیوہ ماں سے اس کے بیٹے کو نہ ملا سکے. یہ ہے نوشیر و فیروز کی ایک دکھیاری ماں شاہین جوکھیو. جوانی ہی میں بیوہ ہو جانے والی اس غریب عورت نے اپنے اکلوتے بیٹے عمران جوکھیو کو کس طرح جوان کیا، اس بات کو وہ خود جانتی ہے یا اس کا خدا. شاہین نے ساری عمر محنت مشقت کرتے ہوئے گزاری، لیکن اپنے بیٹے کو کسی کمی کا احساس نہ ہونے دیا. بیٹا 16 سال کا ہوا تو اس نے سوچا کہ اب دکھ کے دن ختم اور سکھ کا وقت آنے والا ہے. لیکن اس خواب کے بیچ میں اچانک ہی 2 پولیس والے حامل ہو گئے اور اب یہ ماں پچھلے 23 مہینوں سے اپنے بیٹے کو ڈھونڈنے کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے. گھر میں موجود بیٹے کی سلائی مشینوں اور اس کی تصویر کو اپنے دوپٹے سے صاف کرتے ہوئے روتی رہتی ہے اور قرآن ہاتھ میں لے کر خدا سے فریاد کرتی ہے کہ کسی طرح اس کا سہارا واپس آ جائے. یہ 21 مئی 2010 کا واقعہ ہے جب عمران جوکھیو رکشے میں نوشیر و فیروز سے اپنے شہر پھل واپس جا رہا تھا. راستے میں روہڑی کینال کے قریب واقع پولیس چوکی پر تعینات اہلکاروں نے تلاشی کے بہانے عمران کو رکشے سے اتارا اور نامعلوم مقام پر لے گئے. اس دن کے بعد سے آج تک عمران کا کچھ نہیں پتا چلا. عمران کی ماں کی درخواست پر چوکی پر تعینات پولیس اہلکاروں غلام رسول مری اور الیاس سہتو کو گرفتار کر لیا گیا، مگر شاہین جوکھیو کے بقول پولیس حکام اپنے پیٹی بند بھائیوں سے ملے ہوئے تھے اور انہیں ایک بیوہ کی دکھ کا کوئی احساس نہیں. جو یہ کوٹو کو چکر کاٹ رہی ہوں،
ये थानों को चक्कर काट रही हूँ, ये डीपी ऑफिस के चक्कर काट रही हूँ। मेरा बच्चा बाजियाब नहीं था, मैं बेवा हूँ। मैं सारे ऑफिसर ममत में नहीं तो मेरा बच्चा बाजियाब करा दो। कोई ऑफिसर मेरे पास को सच्चा नहीं था, मेरे दर्द कोई नहीं सुनता है। मगवी के मामू का कहना है कि सिंध हाई कोर्ट के हुक्म पर DIG सनाउल्लाह अब्बासी की क़यादत में एक तफ्तीशी टीम बनाई गई थी। इस टीम ने 105 सफ़हात पर तफसीली रिपोर्ट मुरतब की, जिसमें अगवा की तस्दीक तो की गई है, मगर मगवी के जिंदा या मुर्दा होने के मामले को वाज़ेह नहीं किया गया। अभी तक हमें इंसाफ नहीं मिला। हम सिंध नौशा-अफरोज कोर्ट में भी गए, सखर हाई कोर्ट में भी गए, कराची हाई कोर्ट में भी गए और सुप्रीम कोर्ट में भी हमने जो है ना दरख्वास्त दाखिल किए। हम सिर्फ 2-250 रुपये कमाने वाले और 2-250 रुपये खाने वाले थे। हमारे को कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कोई जायदाद नहीं है, मगर इस बच्चे के केस ने जो है ना हमें रुला के रख दिए। अभी तक हमारा बेटा भी वाजियाब नहीं हुआ। इस रिपोर्ट पर शाहीन जोखियों के अदम एतमाद के बाद DIG सखर डॉक्टर अमीर शेख की क़यादत में एक और तफ्तीशी टीम बनाई गई। उस 4 रुकनी कमेटी ने इस हवाले से जामिया तहकीकात की हैं। 16 महीने बाद ये हमें तफ्तीश मिली तो हमने इसको सारी जो पहले तफ्तीशें हो चुकी थी हमने उसको भी देखा। जो फाइंडिंग हमारी थी कि अभी तक जितनी भी बात हमारे सामने आई उसमें हमें अभी तक इस बात की कोई गवाही नहीं आई कि इमरान जोखियो बेचारा कहीं पे किसी ने उसको जिंदा देखा है। DIG सखर ने रोहड़ी कैनाल से मिलने वाली एक लाश का जिक्र तो किया है, लेकिन इस बात की वजाहत उन्होंने भी नहीं की कि ये लाश किसकी थी। उधर सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लेते हुए मगवी का नाम लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल कर दिया है। GFIR के लिए कैमरामैन मोर खान के साथ गुलाम मुस्तफा, नौशा-अफरोज। दिन दिहाड़े डकैती की वारदातों और स्ट्रीट क्राइम ने अब भावलपुर को भी अपनी लपेट में ले लिया है। कोई घर में लुट रहा है तो कोई सड़कों और बाजारों में। और सितम बालाए सितम यह है कि लुटने वाले जब अपनी फरियाद लेकर मुतालिका थाने पहुंचते हैं तो उनसे रिश्वत मांगी जाती है FIR काटने के लिए। और इस पुलिस दुश्मनी का नतीजा यह निकला है कि अब लूटने वालों ने मारना भी शुरू कर दिया है। और ताजा शिकार है इमरान, अपने घर का वाहिद कफील और अपनी बेवा मां की आंखों का तारा। इस तारे के टूटने पर शहरी सरापा एहतजाज हैं और ये जानने के लिए बेचैन कि खादिम आला के आखिर हकीकी माने क्या है। भावलपुर के ये ताजिर वजीर आला पंजाब, सूबाई इंतजामिया और मकामी पुलिस के खिलाफ इसलिए एहतजाज कर रहे हैं कि जिला में अब माल के साथ इंसानी जान के तहफ़्फ़ुज़ की भी कोई जमानत नहीं रही। इनका ये एहतजाज कुछ ऐसा गलत भी नहीं, क्योंकि हालिया चंद माह के दौरान इलाके में डाकुओं और रहज़नों को गोया खुली छुट्टी दे दी गई है और वो जब चाहे किसी को उसकी खून पसीने की कमाई और किसी को जिंदा रहने के हक से महरूम कर देते हैं। मोटरसाइकिल, कार, नकदी और दीगर कीमती अशिया लूटे जाने के बाद जब कोई अपनी शिकायत लेकर मुताल्लिका थाने जाता है तो उससे मुबैना तौर पर कभी 10-20 हजार तो कभी 50 हजार रुपए तक रिश्वत तलब की जाती है। पुलिस के इसी गैर कानूनी रवैये के नतीजे में 30 जनवरी 2012 को एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया। ये जिंदगी को कारामद बनाने के अज़म से मामूर 20 साल इमरान की मैयत है। वो अपनी फालिज ज़दा बेवा माँ की आंखों का तारा और बहन भाइयों का वाहिद कफील था। उसका घर भावलपुर रेलवे स्टेशन के करीब वाक़ है, जहाँ इसका छोटा सा किराना स्टोर है। दुकान से होने वाली आमदनी से अखराजात पूरे नहीं होते, लिहाजा इमरान को रात के वक्त APV वैन भी चलाना पड़ती। 30 जनवरी की शब वो अपने काम से वापस आया तो देखा कि मुसल्ला डाकू उसकी दुकान में लूट मार कर रहे हैं, जबकि छोटा भाई रिजवान मज़ाहमत करने की वजह से उनके हाथों मार खा रहा है। ये देखकर इमरान जल्दी से दुकान में दाखिल हुआ और अपने भाई को वहशियाना तशद्दुद से बचाना चाहा, लेकिन डाकू मजीद मुश्तइल हो गए और उन्होंने फायरिंग करके इमरान को मौत के घाट उतार दिया, ये सोचे बगैर कि इमरान की मौत उसकी बीवी, माँ और छोटे बहन भाइयों को जीते जी मार देगी। हमारे भाई का क्या कसूर था जो हमारे भाई को मार के चले गए,
ان کی 2 سال پہلے شادی ہوئی تھی، ان کا کیا ہوگا، ان کے بچوں کو کیا ہوگا؟ میری والدہ ہیں جو فالج میں متوجہ ہیں، ڈاکٹروں سے علاج ہو رہا ہے ان کا کیا ہوگا؟ ہماری والدہ کا جو ہمارے اوپر سہارا نہیں ہے، ہم کیا کریں؟ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، بس ایسے ہی لوگ پھرتے ہیں گلیوں میں موٹر سائیکلوں پہ اور بے قصور لوگوں کو گولی مار کر چلے جاتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کسی کا گھر اجڑا ہے، کسی کا گھر نہیں اجڑا، ان کو کسی سے کوئی سروکار نہیں. اور پولیس ایسے ہی بیٹھی ہوئی ہے پیسے کھانے کے لیے، پولیس کچھ بھی نہیں کر رہی. آتے ہیں یہاں دیکھ کر چلے جاتے ہیں تماشا اور لیکچر دے کے چلے جاتے ہیں، کرتے کچھ بھی نہیں ہے. میرے قاتل نہیں ملے، میرے بچے، میرے نوجوان میرا بیٹا مار دیا، قاتلوں نے مار دیا، نہ پولیس نے کوئی تعاون کرا. میرے بچے کا انصاف لینا منتا بنا. عمران کی موت کے بعد اس کے زیر سایہ زندگی گزارنے والوں کا معاشی مستقبل تاریک ہو گیا ہے. اس کی معذور ماں اپنا ذہنی توازن کھو چکی اور مقتول بیٹے کی تصویر سینے سے لگائے ہر آنے جانے والے سے پوچھتی ہے کہ میرے بچے کو کیوں مارا. لیکن اس دردناک سوال کا جواب خواہ کتنا بھی شرمناک کیوں نہ ہو، حکومت کے کسی بھی ذمہ دار کو تاحال شرمندہ نہیں کر سکا. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر علاقہ پولیس لوگوں کی شکایات پر کان دھرتے ہوئے مؤثر اقدامات کر لیتی تو یہ سانحہ نہ ہوتا. ادھر متعلقہ تھانے کی پولیس ملزمان کو گرفتار کرنے کے بجائے الٹا مقتول کے بھائی کو پریشان کر رہی ہے. ان کا کہنا ہے کہ رضوان نے ابتدائی تحقیقات کے دوران بتایا تھا کہ وہ ملزمان کو جانتا ہے، لہٰذا اب وہی انہیں گرفتار کرائے. وہ آج بھی یہی کہتا ہے کہ جی میں لڑکوں کو اچھی طرح شناخت کرتا ہوں. باعث اس کی اس بات پہ ہم نے اپنے ملازمان جو ہیں ادھر لگا دیے اور اس کے ساتھ ان کا پورا مطلب رابطہ ہے. یوں ہی وہ لڑکے شناخت ہوتے ہیں، انشاءاللہ ہم اپنے طور پر بھی کر رہے ہیں تو وہ گرفتار ہو جائیں گے. مقتول کے اہل خانہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس واقعے کا ذاتی طور پر نوٹس لیں اور انہیں انصاف دلائیں، ورنہ وہ لاہور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے اجتماعی خودسوزی کر لیں گے. GOFIR کے لیے کیمرہ ٹیم کے ساتھ امین عباسی، بھاولپور. جرم ہوتے رہیں گے اور آپ تک پہنچے گی ہر جرم کی فاسٹ انفارمیشن رپورٹ صرف GOFIR میں. جاننا چاہتے ہیں کہاں کیا جرم ہوا ہے تو دیکھتے رہیے GOFIR.